अस्सलाम वालेकुम। सच्ची कहानियाँ पर खुश आमदीद। मेरा नाम सायरा है। मेरा ताल्लुक इस्लामाबाद से है। हम दो बहनें हैं। मेरे बाबा का कपड़े का कारोबार था। मेरी मम्मा पहले जॉब करती थीं, लेकिन जैसे बाबा से शादी हुई, दादी ने जॉब करने से मना कर दिया। दादी अम्मी ने कहा, हमारे खानदान की लड़कियां जॉब्स नहीं करती और ना ही हमें कोई कमी है जो तुम्हारी कमाई खाएं। आराम से घर बैठो और अपने घर पर तवज्जो दो। जब मम्मा की शादी हुई थी तो उन्हें खाना पकाना ये सब नहीं आता था। एक तो वो अकलौती थीं, दूसरा पढ़ाई के बाद जॉब शुरू कर दी। घरदारी सीखने का मौका ही नहीं मिला। बाबा ने एक शादी पर मम्मा को देखा और अगले ही दिन हमारी दादी को भेज दिया। दादी आज भी हमें बाबा और मम्मा के किस्से सुनाती हैं। घर के काम के लिए दो दो नौकरानियां थीं, लेकिन हमारे घर की रिवायत थी कि किचन का काम सिर्फ घर की औरतें करतीं और मम्मा को खाना बनाना दादी ने सिखाया। मम्मा बताती हैं कि मुझे तो चाय तक बनाना नहीं आती थी, लेकिन तुम लोगों की दादी ने मुझे 5 माह में बेहतरीन कुक बनाकर रख दिया। मेरी मम्मा के हाथ में बहुत जायका था। जब कभी बाबा तारीफ करते तो दादी अपने चश्मे के ऊपर से झांकती और कहती, इसे मैंने ही सिखाया है ये सब, कभी माँ की तो तारीफ नहीं की। सब हंसने लगते। हमारा घर बहुत खुशहाल और पुरसुकून था। मैं और मेरी बड़ी बहन भी कॉलेज जाने लगी। हमारे घर की एक अच्छी बात थी, कभी बाबा ने या दादी ने बेटे की ख्वाहिश नहीं की थी और ना ही कभी हम पर रोक टोक की। बस मम्मा कहा करती कि अपने बाप की आज़ादी का गलत फ़ायदा मत उठाना। मेरी बहन मुझसे 2 साल बड़ी थी और हम एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। मेरी आपी कम गो और शर्मीली थी, ज़्यादा लोगों को देखकर घबरा जाती, कॉलेज में भी अलग बैठी रहती। मम्मा तो कई बार कहती कि तुम मेरी औलाद हो, मुझे यकीन नहीं होता, पर आपी अपने ट्रॉमा से बाहर ही नहीं निकल सकीं। पता नहीं ऐसा क्या था जो उनको दूसरों में घुलने मिलने नहीं देता था। हमारे घर के साथ मेरे बाबा के दोस्त का घर था। उनके 3 बच्चे थे। उन लोगों का हमारे घर काफी आना जाना था। बाबा और अंकल एक साथ कारोबार संभाल रहे थे। आज जैसे कॉलेज से घर पहुंची तो लॉन में एक तब्दीली नजर आई। सरसब्ज और ताज़ा तराशी हुई घास, तरोताज़ा फूल और उसके साथ ही लॉन में लूडो खेलते हुए अंकल का बेटा बिलाल और मेरी बहन। मेरी कभी बिलाल से नहीं बनी थी। आज भी उसे देखते ही मेरा पारा हाय हो चुका था। उसके सर पर पहुंचते ही मैंने उससे पूछा, क्या तुम्हें अपना घर अच्छा नहीं लगता जो मेरे घर आकर लूडो खेलते हो? हमारे घर और बिलाल के घर के दरमियान एक दरवाजा निकाला गया था। बाबा और अंकल की दोस्ती इतनी गहरी थी कि कोई भी ये नहीं कह सकता था कि ये दोनों भाई नहीं बल्कि दोस्त हैं। बिलाल हाथ झाड़कर खड़ा हो चुका था। उसने कहा, तुम कितनी एहसान फरामोश हो। एक तो तुम्हारे लिए इतने प्यारे प्यारे पौधे लाया हूं, ऊपर से तुम मुझे ही बातें सुना रही हो। कभी पढ़ाई के अलावा लॉन पर भी ध्यान दे दिया करो, जिसको तुमने वैसे ही छोड़ा हुआ था। वो वाकई सच कह रहा था। कॉलेज में आजकल मेरे टेस्ट चल रहे थे, जिसकी वजह से लॉन पर तवज्जो नहीं दे सकी। बिलाल का 10 साला भाई अली, उसकी और मेरी बहुत दोस्ती थी। उसने आते ही कह दिया, बिलाल भाई झूठ बोल रहे हैं, उनका एक दोस्त पौधे लाया था। हमारे घर में जगह नहीं थी, इसलिए आप ही आपके घर रखने आ गया। मैं बिलाल को घूरती हुई अंदर जा चुकी थी और पीछे से अली के रोने की आवाज आ रही थी। बिलाल मुझसे 3 साल बड़ा था, लेकिन मैंने उसका कभी एहतराम नहीं किया था, ना ही मेरी उससे कभी बनी। वो रोज हमारे घर पाया जाता, कभी लॉन में, कभी मम्मा के साथ किचन में। एक अजीब बात थी कि वो पढ़ता नहीं था, लेकिन फिर भी हर क्लास में फर्स्ट आता। मेरी आपी, जिसको आपी कम और शर्मीली ज्यादा बोलती थी, उसे इस नाम से चिढ़ थी। उसकी और बिलाल की बहुत बनती, जबकि मुझे वो अपना दुश्मन समझते। कुछ दिनों से मेरी आपी कुछ परेशान नजर आ रही थीं। आजकल कॉलेज भी कम जाती।
दादी भी परेशान होती। हमें था कि शायद कॉलेज में कोई बात हुई है, पर आने वाले तूफान के बारे में कोई नहीं जानता था। बिलाल के बाबा और मेरे बाबा ने अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलने का फैसला किया। बिलाल ने भी मेरी बहन मायरा का इंतखाब किया। मुझे उस दिन समझ नहीं आई कि मेरा दिल क्यों इतना उदास हो रहा है, क्यों मैं बुरा फील कर रही हूँ, जबकि मैंने बिलाल के बारे में कभी ऐसा नहीं सोचा था। शायद मैं कुछ ज्यादा ही सोच रही हूँ, इसी वजह से ऐसा हो रहा है। सब बहुत खुश थे, लेकिन मैं चाह कर भी खुश नहीं हो पा रही थी। दोनों फैमिलीज ने अंगूठी बदली, पर मेरी आपी खुश नहीं थीं। कमरे में आकर भी वो देर तक रोती रहीं। मैंने बहुत बार वजह पूछी तो वो फट पड़ी। उसने कहा, एक बार भी मुझसे किसी ने नहीं पूछा कि मैं बिलाल को पसंद करती भी हूं या नहीं। मेरे सर पर एक शौक मिजाज इंसान को बिठा दिया, जिसको सिवाय एक अच्छे दोस्त के मैंने कुछ नहीं समझा। बाबा कहते हैं कि मैं उनका बेटा हूं। वो गलत कहते हैं। अगर मैं उनका बेटा होती तो वो एक बार जरूर मेरी मर्जी जानने की कोशिश करते। लेकिन तुम सब लोग सेल्फिश हो। खुद का कारोबार बढ़ाने के लिए मेरी कुर्बानी दे डाली। तुम भी तो मौजूद थी। तुम्हें क्यों नहीं चुना बिलाल के लिए? मैं हुनको की तरह खड़ी आप ही को देख रही थी। वो जो कभी ऊंचा नहीं बोली थी, वो कितनी बदगुमान थी हमसे। दरवाजे के बाहर मेरी मामा सब कुछ सुन चुकी थीं। वो कमरे में आई, आप ही को तसल्ली दी और कहा कि जैसा मेरी बेटी चाहेगी वैसा ही होगा। अगर तुम्हें बिलाल पसंद नहीं तो कभी उससे तुम्हारी शादी नहीं होगी। जिससे तुम शादी करना चाहती हो उसे कहो कि रिश्ता लेकर आ जाए। हम छानबीन कर लेने के बाद तुम्हारी उससे शादी कर देंगे। आप ही नजरें चुरा गई थीं, जिसका साफ मतलब था कि मम्मा जान चुकी हैं। सही कहते हैं, माँ तो चेहरा देख कर ही अपनी औलाद के दिल का हाल जान लेती है। मम्मा ने किसी भी तरह बाबा को मनाया, पर बाबा ने कहा कि अगर उनको लड़का पसंद ना आया तो मायरा को बिलाल से ही शादी करना होगी। आप ही उस लड़के को फोन करती रहीं। मैं हैरान थी कि एक ही कमरे में रहते हुए मुझे ये बात पता ही नहीं चल सकी। अब समझ आई थी उनके अकेले रहने की। इसी वजह से वो एग्जाम में फेल हो चुकी थीं। उस लड़के से पता नहीं क्या बात हुई, पर आप ही परेशान हो चुकी थीं। मैंने भी वजह जानने की कोशिश नहीं की। वो चुपचाप आंसू बहाती रहीं। बाबा ने 3 दिन का वक्त दिया था और एक शाम वो लड़का आ चुका था और मुझे आपी की पसंद पर अफसोस हुआ। बाबा उसे लेकर स्टडी रूम में चले गए। ऊपर से बिलाल भी आ चुका था। उसके हाथ में कुछ कागज थे। बिलाल सर झुकाए सीधा बाबा के स्टडी रूम में चला गया, जिसका मतलब था कि बाबा ने बिलाल से बात की थी। वो बिलाल को अपना बेटा मानते थे। हम सब बहुत परेशान थे कि पता नहीं क्या होने वाला था। बिलाल को देखकर मेरा दिल धड़का था और मैं इस चीज को कोई नाम नहीं देना चाहती थी। हकीकत में बिलाल मुझे पसंद नहीं था। मैं उससे जानबूझकर लड़ती थी, पर दिल ही दिल में बिलाल को पसंद करती थी। जिस दिन बाबा ने बताया कि बिलाल मायरा से शादी करना चाहता है, उस दिन झांक करके कुछ टूटा था। मामा चाय के 3 कप लेकर कमरे में गईं और वैसे ही वापस आ चुकी थीं। वहां क्या बात हुई, मामा भी अनजान थीं। दादी अम्मी ने आपी को बहुत समझाने की कोशिश की कि अभी भी वक्त है, बिलाल जैसा शौहर तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। लेकिन उन्हें वही मिडिल क्लास दानिश पसंद था। 1 घंटे बाद दानिश बड़े गुस्से में घर से निकल गया। आपी ने उसे रोकने की कोशिश की, पर वो चला गया। बाबा ने सबके सामने आपी की पसंद को नाकारा कहकर ठुकरा दिया और अगले हफ्ते आपी की तारीख भी दे दी। आपी ने किसी का लिहाज नहीं किया। वो बोली, आप दोनों ने मिलकर प्लान किया था। दानिश को घर बुलाकर पहले बेइज्जत किया, फिर मेरी शादी का ढोंग रचा दिया। लेकिन आप सब भी सुन लें, मैं दानिश के अलावा किसी से शादी नहीं करूंगी। हमारे घर में सब सोग की कैफियत में थे। कोई ना कुछ खा रहा था, ना कोई बात कर रहा था। मामा ने मुझसे कहा कि मैं अपने तौर पर मायरा को समझाने की कोशिश करूं, पर मायरा ने मुझे कमरे से निकाल कर दरवाजा बंद कर दिया।
گھر میں آپی کی شادی کی تیاری شروع ہو چکی تھی۔ گھر کو سجایا جا رہا تھا۔ میری بہن کی شادی تھی۔ میں خوب انجوائے کرنا چاہتی تھی۔ مجھے ایکٹنگ بہت اچھی آتی تھی۔ اب میں ہنستے ہنستے رونے لگتی، کسی کو اپنے دل کا کیا حال بتاتی۔ میں نے ڈھولکی رکھ لی۔ روز شام کو میری دوستیں آ جاتیں۔ شادی میں کم دن رہ گئے تھے۔ سب تیاریوں میں مصروف تھے اور آپی اپنے کمرے میں بند۔ آپی کے سسرال سے ان کی نند اور ساس آئیں۔ انہوں نے آپی کو اپنے ساتھ لے جانے کی ضد کی، پر دادی نے کہا دلہن 4 دن کمرے میں رہے گی، پردہ کرے گی تاکہ اس کو روپ اچھا آئے۔ وہ دادی امی کی منطق سمجھتے ہوئے چلی گئیں۔ اب دادی امی کیا بتاتی کہ ان کی پوتی تو یہ شادی کرنا ہی نہیں چاہتی۔ شام کو مہندی تھی۔ بلال کے گھر والے مہندی لا رہے تھے اور آپی اپنی ضد پر قائم تھیں۔ وہ تیار بھی نہیں ہوئیں، خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ سب لوگ مہندی پر جمع تھے۔ ماما نے کہا کہ اگر کسی کو کچھ پتہ چل گیا تو بہت انسلٹ ہوگی۔ یہ تو بلال کا احسان ہے جو سب جانتے ہوئے بھی مائرہ سے شادی کر رہا ہے۔ مائرہ کمرے سے نہیں نکلی اور دادی امی نے میرے اوپر لال دوپٹہ ڈال کر گھونگھٹ نکال دیا اور باہر اس شرط پر لے کر گئیں کہ کوئی بھی ہماری پوتی کا منہ نہیں دیکھے گا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہ سب اچانک ہوا تھا۔ مہندی کی رسم شروع ہو چکی تھی، لیکن پتہ نہیں بلال نے مجھے کیسے پہچان لیا۔ وہ بولا، ایکٹنگ بہت اچھی کر لیتی ہو سائرہ۔ اس کی آواز میں نمی تھی۔ میرا دل ڈوب رہا تھا۔ اگلے دن سب بھاگ رہے تھے۔ شام کو بارات آنی تھی۔ آپی اور میں علی کے ساتھ پارلر گئے۔ آپی کو بھی ٹائم تھا تیار ہونے میں اور میں گھر آ گئی۔ مجھے اور بھی بہت سے کام تھے۔ سب تیار ہو کر ہال پہنچ چکے تھے۔ ماما بار بار علی کو کال کر رہی تھیں، لیکن علی نے کال نہیں اٹھائی۔ اس کی جگہ کوئی لڑکی بولی کہ آپ کا بیٹا ہاسپٹل میں ہے، اس کے سر پر گہری چوٹ آئی ہے۔ امی گرنے لگی اور میں نے بمشکل انہیں تھاما۔ بابا اور بلال پارلر گئے، لیکن پارلر والی نے بتایا کہ ان کا شوہر آیا تھا ان کو لینے۔ وہ تو اسی وقت چلی گئی تھیں۔ بلال نے بابا سے کہا کہ انکل آپ پریشان مت ہوں، میں مائرہ کو ڈھونڈ لوں گا، پر بابا نے ہاتھ کھڑا کر کے منع کر دیا۔ اس دن بابا ایک ہارے ہوئے شخص کی طرح لوٹے تھے۔ مہمان بھی باتیں کرنے لگے۔ بلال کی ماما نے ساری بات سن کر بابا سے کہا کہ سائرہ بھی تو آپ کی بیٹی ہے۔ مجھے تو شروع سے سائرہ پسند تھی، اب مائرہ نہیں تو سائرہ صحیح۔ میں ان کی بات پر ششدر رہ گئی تھی۔ بابا نے میری طرف دیکھا اور میں نے سر جھکا دیا۔ کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری شادی ایسے ہوگی۔ میں سائرہ رحیم سے سائرہ بلال بن چکی تھی۔ مجھے پورے 2 سال لگے بلال کا دل جیتنے میں، اس کے دل میں جگہ بنانے میں۔ اب اس کے دل میں کہیں بھی مائرہ نہیں تھی۔ ہم اپنی زندگیوں میں بہت خوش تھے۔ اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا جس کا نام ہم نے جبران رکھا۔ وقت کا کام گزر جانا ہے، کب کسی کے لیے ٹھہرتا ہے۔ میری دادی کا انتقال ہو چکا تھا۔ بابا بیمار رہتے۔ سارے کاروبار کو بلال سنبھال رہا تھا۔ میری آپی کو گئے 22 سال ہو چکے تھے۔ انہوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ اگر دیکھ لیتی تو شاید بابا اور ماما انہیں معاف کر دیتے۔ دادی مائرہ کو یاد کرتی اس دنیا سے چلی گئیں۔ میرے بیٹے کو بہترین کالج میں ڈالا گیا تھا جہاں وہ BS کیمسٹری کر رہا تھا، لیکن آج کل اس کا دھیان پڑھائی میں کم اور موبائل پر زیادہ تھا۔ بلال نے کئی بار جاننے کی کوشش کی پر وہ ٹال جاتا۔ ایک رات بہت تیز طوفان آیا۔ جبران کا نمبر مسلسل بن جا رہا تھا۔ رات 3 بجے دروازے پر دستک ہونے لگی۔ بلال نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے جبران ایک لڑکی کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس لڑکی نے جبران کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ بلال وہیں صوفے پر گر گئے۔ میرے بیٹے نے آدھی رات کو مجھے ساس بنا دیا تھا۔ وہ کسی لڑکی سے نکاح کر کے اسے گھر لے آیا۔ میری تربیت ایسی تو نہیں تھی۔ اللہ جانے کیا بیتی ہوگی اس ماں پر۔ میری آنکھوں کے سامنے میری بہن کے جانے کی ساری داستان ایک فلم کی صورت میں چلنے لگی۔ جبران میرے پیروں میں بیٹھا تھا۔ اس نے میرے ہاتھ پکڑے اور بولا، ماما میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا،
اگر آج میں زویا سے شادی نہ کرتا تو صبح اس کا شرابی باپ اپنے بھانجے کے ساتھ اس کی شادی کر دیتا۔ وہ ایک جوئے میں اپنی بیٹی کو ہار آیا ہے۔ میں زویا کو بہت اچھے سے جانتا ہوں، ہم دونوں ایک ساتھ پڑھتے ہیں، پر جب تک اس کی ماما زندہ تھیں زویا کو ان کا سہارا تھا۔ جب سے ان کی موت ہوئی ہے زویا کے باپ کو آزادی مل گئی۔ زویا آگے بڑھی اور بولی، آنٹی پلیز مجھے اپنے گھر میں جگہ دے دیں، آپ چاہیں تو اپنی مرضی سے جبران کی شادی کر سکتی ہیں، بس مجھے رہنے کے لیے کونا چاہیے۔ وہ رو رہی تھی، مجھے اس سے ہمدردی محسوس ہوئی۔ اس کی آنکھیں مجھے 22 سال پہلے والی آنکھیں لگ رہی تھیں۔ اس لڑکی کے آنسو پتہ نہیں کیوں میرے دل پر گر رہے تھے۔ زویا نے بتایا کہ اس کی ماما کا کوئی نہیں ہے، وہ ایک مڈل کلاس گھرانے سے ہیں۔ میرے ابو اور امی کی پسند کی شادی تھی، پر میرا باپ شرابی تھا، جس پر میری ماں پچھتاتی۔ میرا باپ روز ان کو گھر سے بھاگی ہوئی کا تانا دیتا۔ ماما کہتی کہ بھاگی ہوئی لڑکیوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی، اور ایک دن میرے باپ نے ان کا گلا گھونٹ کر انہیں مار دیا۔ زویا ہچکیوں سے رو رہی تھی اور میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میرا دل لرز رہا تھا، بھاگی ہوئی کے تانے دیتا، یہ بات بار بار میری سماعتوں سے ٹکرانے لگی۔ میں نے کپ کپاتے ہوئے اس کی ماں کا نام پوچھا تو اس نے جو نام لیا میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ بلال پر حیرت کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے، اس کا رنگ پیلا ہو چکا تھا۔ میں نے زویا کو اپنے گلے لگا لیا۔ مجھے اپنی بہن سے بہت محبت تھی، اپنی جوانی ہم نے ساتھ گزاری تھی۔ میں آج ایسے رو رہی تھی جیسے کوئی مر گیا ہو۔ بلال مجھے چپ کروا رہا تھا اور میں اسے کہہ رہی تھی، سنا آپ نے، یہ مائرہ کی بیٹی ہے، یہ میری بھانجی ہے۔ جبران اور زویا بھی ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ تب بلال نے انہیں شروع سے لے کر آخر تک سب بتا دیا۔ وہ میرے گلے لگ کر رو رہی تھی۔ صبح ہو چکی تھی۔ میں نے اسے ساتھ لیا اور بابا کے پاس آ گئی۔ بابا بستر پر تھے، بیمار رہنے کی وجہ سے کمزور ہو چکے تھے۔ میری ماما کے سر کے بال اب سفید ہو چکے تھے، کبھی وہ ایک خوبصورت عورت تھیں۔ میرے ساتھ لڑکی کو دیکھ کر سوالیہ نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگیں۔ میں نے زویا سے کہا، بیٹا ملو اپنی نانی اور نانو سے۔ بابا کا رنگ بدلا تھا، ماما بے یقینی کی کیفیت میں کھڑی تھیں، ان کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ زویا جیسے ہی اپنی نانی امی کے گلے لگی وہ اپنے خون کو پہچان گئی۔ بار بار زویا کا ماتھا اور ہاتھ چوم رہی تھیں۔ بابا بھی رو رہے تھے۔ انہوں نے کبھی مائرہ کو بددعا نہیں دی تھی۔ اپنی بیٹی کے دنیا چھوڑ جانے پر وہ بہت دکھی تھے، وہیں اپنی نواسی مل جانے پر مسکرا رہے تھے۔ ان کو ایسے روتا چھوڑ کر میں بالکنی میں آ چکی تھی اور آسمان کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ مجھے امید تھی کہ میری بہن بھی آج مسکرا رہی ہوگی۔